बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तलबात। आज हम जमात नाहम का सबक नंबर 6 नामदेव माली इस सबक की वजाहत के साथ तशरीह पढ़ेंगे। आसान अल्फाज में इसकी वजाहत मैं आपको बताऊंगी। आगाज़ करते हैं। सबक का उन्वान है नामदेव माली। सिन्फ़ अदब है खाका निगारी। नामदेव मकबरा राबिया दौरानी औरंगाबाद दक्कन मुगलिया सल्तनत के ज़ेरे असर इलाका था। दक्कन के बाग में माली था। ज़ात का ढेड़ जो बहुत नीच कौम ख्याल की जाती है। कौमों का इम्तियाज़ फ़र्क मसनूई है और रफ्ता रफ्ता नस्ली हो गया है। सच्चाई, नेकी, हुस्न किसी की मीरास नहीं, किसी को विरासत में ये चीज़ें नहीं मिलती, अल्लाह ताला की तरफ से अता करदा होती हैं। ये खूबियाँ नीची ज़ात वालों में भी ऐसी ही होती हैं जैसे ऊंची ज़ात वालों में। कैस हो कोहकन हो। कैस कहते हैं मजनू को, कोहकन पहाड़ खोदने वाला फरहाद मुराद है जिसने शीरीं के इश्क में नहर खोदी थी, पहाड़ से नहर निकाली थी। हो या हाली आशिकी कुछ किसी की ज़ात नहीं। मकबरे का बाग मेरी निगरानी में था। मुसन्निफ़ कहते हैं मौलवी अब्दुल हक कि मेरी निगरानी में मकबरे का बाग था। मेरे रहने का मकान भी बाग के अहाते में था, अहाते सहन में था। मैंने अपने बंगले के सामने चमन बनाने का काम नामदेव के सुपुर्द किया, हवाले किया। मैं अंदर कमरे में काम करता रहता था। मेरी मेज़ के सामने बड़ी सी खिड़की थी, इसमें से चमन साफ नज़र आता था। लिखते लिखते कभी नज़र उठाकर देखता तो नामदेव हमतन हर वक्त अपने काम में मसरूफ़ पाता। नामदेव को बाज़ दफ़ा उसकी हरकतें देखकर बहुत तअज्जुब होता, हैरानगी होती। मसलन क्या देखता हूँ कि नामदेव एक पौधे के सामने बैठा इसका थांवला साफ कर रहा है। थांवला पौधे के इर्द गिर्द जो गड़ा होता है पानी देने के लिए जो बनाया जाता है। थांवला साफ करके होज़ तालाब से पानी लिया और आहिस्ता आहिस्ता डालना शुरू किया। पानी डालकर डोल दुरुस्त की और हर रुख से पौधे को मोड़ मोड़ कर देखता। फिर उल्टे पांव पीछे हटकर उसे देखने लगा। देखता जाता था और मुस्कराता और खुश होता। ये देखकर मुझे हैरत भी हुई और खुशी भी। काम उसी वक्त होता है जब उसमें लज्जत आने लगे, काम में मज़ा आने लगे, शौक़ पैदा होने लगे। बेमज़ा काम नहीं, बेकार है। अब मुझे उससे दिलचस्पी होने लगी, यहाँ तक कि बाज़ वक्त अपना काम छोड़कर उसे देखा करता, मगर उसे खबर ना होती कि कोई देख रहा है या उसके आसपास क्या हो रहा है। वो अपने काम में मगन रहता, मसरूफ़ रहता। इसके कोई औलाद ना थी। वो अपने पौधों और पेड़ों ही को अपनी औलाद समझता था और औलाद की तरह उनकी परवरिश और निगहदाश्त, परवरिश को भी कहते हैं, देखभाल करता। उनको सरसब्ज और शादाब देखकर ऐसा ही खुश होता जैसे माँ अपने बच्चों को देखकर खुश होती है। वो एक एक पौधे के पास बैठता, उनको प्यार करता, झुक झुक कर देखता और ऐसा मालूम होता गोया उनसे चुपके चुपके बातें कर रहा है। जैसे जैसे वो बढ़ते फलते फूलते उसका दिल भी बढ़ता और फूलता था। उनको तवाना और टांटा यानी सेहतमंद देखकर उसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ जाती। कभी किसी पौधे में इत्तेफाक से कीड़ा लग जाता या कोई रोग पैदा हो जाता, रोग बीमारी, तो उसे बड़ा फिक्र होता। बाज़ार से दवाएं लाता, बाग के दारोगा, चौकीदार, निगरानी करने वाला या मुझसे कहकर मंगाता। दिन भर उसी में लगा रहता और उस पौधे की ऐसी सेवा खिदमत करता जैसे कोई हमदर्द और नेक दिल डॉक्टर अपने अजीज़ बीमार की करता है। हज़ार कोशिश करता और उसे बचा लेता और जब तक वो तंदुरुस्त ना हो जाता उसे चैन ना आता। उसके लगाए हुए पौधे हमेशा परवान चढ़े और कभी कोई पेड़ ज़ाया ना हुआ। पेड़ से मुराद है पौधा। बागों में रहते रहते उसे जड़ी बूटियों की भी शनाख्त हो गई थी, पहचान हो गई थी। ख़ासकर बच्चों के इलाज में उसे बड़ी महारत थी। दूर दूर से लोग उसके पास बच्चों के इलाज के लिए आते थे। वो अपने बाग ही में से जड़ी बूटियाँ लाकर बड़ी शफ़क़त और गौर से उनका इलाज करता। कभी कभी दूसरे गाँव वाले भी उसे इलाज के लिए बुला ले जाते। बिला तामुल, बग़ैर झिझक या बग़ैर बहाने बनाए चला जाता। मुफ्त इलाज करता और कभी किसी से कुछ नहीं लेता था। वो ख़ुद भी साफ़ सुथरा रहता था और ऐसा ही अपने चमन को भी रखता, इस कदर जैसे रसोई का चौका, किचन में चूल्हा रखने की जगह
کیا مجال جو کہیں گھاس پھوس یا کنکر پتھر پڑا رہے، روشیں کیاریاں باقاعدہ تھاملے درست سینچائی، پودوں کو پانی وقت پر دیتا تھا، شاخوں کی کاٹ چھانٹ وقت پر کرتا، جھاڑنا بہارنا صبح شام روزانہ، غرض سارے چمن کو آئینہ بنا رکھا تھا۔ باغ کے داروغہ کہتے ہیں نگران عبدالرحیم فینسی خود بھی بڑے کارگزار، اچھا کام کرنے والے اور مستعد ہوشیار شخص ہیں اور دوسروں سے بھی کھینچ تان کر کام لیتے ہیں۔ اکثر مالیوں کو ڈانٹ ڈپٹ کرنی پڑتی، ورنہ ذرا بھی نگرانی میں ڈھیل ہوئی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئے، یا بیڑی پینے لگے یا سگریٹ پینے لگے یا سائے میں جا لیٹے۔ عام طور پر انسان فطرتاً کاہل اور کامچور واقع ہوا ہے۔ آرام طلبی ہم میں کچھ موروثی ہو گئی ہے، موروثی وراثت میں یعنی ہمیں مل گئی ہے، لیکن نامدیو کو کبھی کچھ کہنے کی سننے کی نوبت نہ آئی۔ دنیا و مافیا سے مراد ہے دنیا اور اس میں جو کچھ ہے، وہ اس سے بے خبر اپنے کام میں لگا رہتا، نہ ستائش کی تمنا، نہ کبھی اس نے تعریف کی خواہش کی تھی، نہ صلے کی پرواہ۔ ایک سال بارشیں بہت کم ہوئیں، کنوؤں اور باولیوں میں پانی برائے نام رہ گیا تھا، بہت تھوڑا پانی رہ گیا تھا۔ باغ پر آفت ٹوٹ پڑی، مصیبت آ گئی، بہت سے پودے اور پیڑ تلف ہو گئے، ختم ہو گئے۔ جو بچ رہے وہ ایسے نڈھال اور مرجھائے ہوئے تھے جیسے دیکھ کے بیمار، یعنی بالکل زرد ہو گئے تھے۔ لیکن نامدیو کا چمن ہرا بھرا تھا، وہ دور دور سے ایک گھڑا پانی کا سر پر اٹھا کے لاتا اور پودوں کو سینچتا، پانی دیتا۔ یہ وہ وقت تھا کہ قحط جس سال بارشیں کم ہوتی ہیں نے لوگوں کے اوسان ہوش خطا کر کے تھے، ہوش اڑا دیے تھے، اور انہیں پینے کو پانی مشکل سے میسر آتا تھا، مگر یہ خدا کا بندہ کہیں نہ کہیں سے لے ہی آتا اور اپنے پودوں کی پیاس بجھاتا۔ جب پانی کی قلت کمی اور بڑھی تو اس نے راتوں کو بھی پانی ڈھو کر لانا شروع کیا۔ پانی کیا تھا؟ یوں سمجھیے کہ آدھا پانی اور آدھا کیچڑ ہوتی تھی، لیکن یہی گدلا پانی سے مراد ہے کیچڑ والا پانی پودوں کے لیے بہت فائدہ مند تھا، پودوں کے حق میں آب حیات تھا۔ میں نے اس بے مثل کارگزاری، بہترین کارکردگی پر اسے انعام دینا چاہا۔ میں نے کس نے؟ مصنف کہہ رہے ہیں کہ میں نے اسے اس بے مثل کارگزاری پر اسے انعام دینا چاہا تو اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ شاید اس کا کہنا ٹھیک تھا کہ اپنے بچوں کو پالنے پوسنے میں کوئی انعام کا مستحق حقدار نہیں ہوتا، کیسی ہی تنگی ترشی ہو وہ تو ہر حال میں کرنا ہی پڑتا ہے۔ جب اعلیٰ حضرت حضور نظام کو اورنگ آباد کی خوش آب و ہوا میں باغ لگانے کا خیال ہوا تو یہ کام ڈاکٹر سید سراج الحسن جو سیاسی رہنما تھے اور دکن کے رہنے والے تھے ان کو تفویض ہوا، سونپا گیا۔ یہ جی ہمارے آدھے سبق کی وضاحت ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں سبق کو مکمل کریں گے، اور اگر آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر دیں، فالو کر دیں، کمنٹ کر کے لازمی بتایا کریں آپ کو لیکچر کتنا سمجھ آیا ہے۔ اللہ حافظ۔